अस्सलाम वालेकुम तमाम FX4U 5 स्टार दोस्त कैसे हैं, ठीक ठाक हैं। अच्छा, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जब से ये लास्ट वाली हियरिंग हुई है उसके बाद से हरीश का कोई अता पता नहीं है, वो कहाँ गायब है। जबकि लास्ट वीडियो में मैंने अपने खदशात भी ज़ाहिर किए थे कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि हम लोग पासपोर्ट वगैरह इन्हीं चक्करों में पड़े हुए हैं और जो है वो पाकिस्तान से ही बाहर जा चुका हो। तो एक हैदराबाद के बंदे ने मुझसे काफ़ी बदतमीज़ी वाले अंदाज में बात भी की। खैर वो उसकी अपनी परवरिश थी कि जो है आप ऐसे ही कह देते हो उठ के ये वो ना, और वो दिन है और आज का दिन है। एक खदशात मैंने अपने ज़ाहिर किए थे और अभी तक हरीश का कुछ पता नहीं है। हो सकता है वो बंदा भी हरीश का कोई करीबी हो या ख़ास अंदर खाने उसकी कोई मामला तय हुए हों जो उसको ये चीज़ सख्त नागवार गुजरी कि ये हर चीज़ की जो अंदेशा क्यों ज़ाहिर कर देता है, तो मामला सारे ख़राबी की तरफ आ जाते हैं, तो फिर उसको भागने में प्रॉब्लम होती है। बहुत से लोग अंदर खाने मिले हुए भी होते हैं, इसलिए कि चोर का दोस्त चोर ही होता है। खैर इस बातों को पर्सनल बहस को बाद में करेंगे। इसकी वजह ये है कि जब आप अच्छा काम करने निकलते हो तो कुछ लोग उसमें टांग अड़ाने ज़रूर आते हैं। अच्छा, अब काम की तरफ आएँ तो अकाउंट की तो उसने जो कंडीशन की थी वो सबके सामने ही थी FX4U वाले अकाउंट की, कि 50-54 हज़ार का अकाउंट जो है उसने 800 $750 पे ला के खड़ा कर दिया। तो ये उसकी ट्रेडिंग की कंडीशन है, ये ट्रेडिंग का उसका हाल है जो उसने किया। क्यों कि माल मुफ्त दिले बेरहम, दूसरों का पैसा उसका क्या जाता है, तो ये कंडीशन थी। अच्छा, 5 स्टार की अगर बात की जाए तो वो भी ओपन हो चुकी है हर चीज़ के। 5 स्टार के जो पांचों मालिक हैं उनका हरीश से एग्रीमेंट जो 19 या 20 में हुआ था, और उसी एग्रीमेंट की वजह से जो है मतलब वो हरीश के पार्टनर हैं, और जो है हरीश जो है मतलब उनसे अमाउंट लेने और देने का ज़िम्मेदार है। 5 स्टार के लोगों से हरीश का वास्ता नहीं। वो उनके प्रेशर में आके हरीश ने वीडियोस तो बना दी, मगर हरीश का हकीकत में 5 स्टार के लोगों से वैसा वास्ता नहीं है जैसा FX4U के लोगों से हरीश का वास्ता है। तो 5 स्टार के जहाँ तक अकाउंट्स की बात है तो वो $30,000 वाला अकाउंट 88,000 तक का डॉलर का तो आमिर मुग़ल ने जो स्क्रीनशॉट वगैरह शेयर किए थे पहुंच गया था। तो फिर इन्हीं के किसी दोस्त ने ये भी बताया कि बोला वो 1 लाख पे भी पहुंच चुका है, मगर उससे सिर्फ कुछ अपने दोस्तों यारों को $40 विड्रॉल दिया गया और उसके बाद उस अकाउंट का भी कुछ अता पता नहीं है। इसकी वजह यह है कि इन लोगों ने लेवरेज जो है वो कम कर दी थी कि हरीश बड़ी ट्रेडें ना लगा सके, और हरीश मेरे ख्याल से वो इसी चक्कर में था कि बड़ी बड़ी ट्रेडें लगा के इनके अकाउंट चले या ना चले, मैं अपना रेफरल IV कमीशन बनाता रहूं। तो उसके बाद सुना था कि हरीश ने उस पर ट्रेडें लगाना छोड़ दिए, ये लोग खुद पर्सनली तौर पे उस अकाउंट को चला रहे। अब उस अकाउंट की क्या कंडीशन है ये तो अल्लाह बेहतर जानता है, मगर ये 5 स्टार का सारा फंड, ये पांचों जो मालिक हैं 5 स्टार के, ये उन्हीं के पास ही है, वही इसको भरेंगे। उन्होंने आगे क्या डील की, उस पे कितनी डबल ट्रिपल परसेंटेज लिए 1-1.5 साल, वो उनका अपना पर्सनल मैटर है, कितना कमाया और कितना लॉस किया। अब उनको चाहिए कि वो भी आवाम के आगे हर चीज़ रखें और आवाम का जो पैसा उनकी तरफ निकलता है वो दे के जान छुड़वाएं, अपनी मामलात को क्लियर करें, एक साइड पे कर दें मामला। इसलिए कि इस अकाउंट में ही माशाल्लाह अब उनके पास भरपूर फंड है। विड्रॉल उन्होंने भी नहीं दिया। चलो यार, अगर आपके पास अच्छा प्रॉफिट हो रहा है तो जो परसेंटेज बन रही है उस हिसाब से आप विड्रॉल लोगों को दो, तो वहाँ के लोग तो सुकून में बैठे एक साइड के। तो आप लोगों ने तो मतलब अपनी ही जेबें भरना शुरू कर दी, आप लोगों को एक ज़िम्मेदारी दी गई, तो इस वजह से लोग और मज़ीद ज़्यादा परेशान हो गए। और केस भी आप लोग ही हरीश का देख रहे थे, तो आप लोगों ने उसका भी नहीं बताया कि आप लोगों ने केस की क्या कंडीशन हुई, वकील भी आप लोगों ने करके दिया, फ़ीस भी आप लोग ही उसकी दे रहे थे। तो उसके बारे में अब आप लोग बिल्कुल फ्रंट पे आके सारी चीज़ बताएंगे वो क्या मामला थे और किस तरीके से किस कंडीशन में आप लोग लोगों को पैसे देंगे। इसकी वजह ये है कि हरीश भाग गया या भाग जाएगा,
تو لوگوں نے 5 اسٹاک کے لوگوں نے تو ظاہر سی بات ہے آپ لوگوں کو فنڈ دیا تو وہ تو آپ لوگوں کو ہی پکڑیں گے, آپ لوگوں کے خلاف ہی قانونی کارروائی کریں گے. تو اس سے پہلے یہ ہے کہ آپ لوگوں کو جو ماشاءاللہ اچھا پروفٹ آپ پانچوں پارٹنر لوگوں نے بنا لیا ہے یا بنا رہے ہیں, اس میں جو 100 200 300 کر کے آپ لوگوں نے ڈالر جمع کیے ہیں لون کی صورت میں, تو وہ آپ لوگوں کو ڈسٹریبیوٹ کرنا شروع کریں, پرماننٹ لوگوں کو وڈرال دینا شروع کر دیں. باقی FX4U والے کے جو لوگ ہیں وہ تو بیچارے پہلے بھی پریشان تھے, وہ آج بھی پریشان ہیں, مگر اس کا حتمی فیصلہ, مکمل جو فیصلہ ہمارے پاس آئے گا وہ نیکسٹ جو ہیئرنگ ہے 4 تاریخ والی, 4 مارچ والی میں ہمیں 100% کلیئر ہو جائے گا کہ حریش پاکستان میں ہے یا بھاگ گیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں پیش نہیں ہوتا تو پھر اس کے وارنٹ بھی نکلیں گے اور اس کا جو ضمانتی ہے اس کو بھی بلوایا گیا ہے, تو وہ ساری چیز جب ہی کلیئر ہوگی. ابھی فی الحال وہ کسی سے کوئی رابطے میں نہیں ہے, اپنے رشتہ داروں کے گھروں کے باہر اس نے جو ہے گارڈز وغیرہ بٹھا دیے ہیں, بدماش ٹائپ کے بھی لوگ بٹھا دیے ہیں. سننے میں یہی آئی ہے چیزیں جو کہ ان کے پاس بھی نہیں بھٹکنے دے رہے, مطلب یہ پورا کے پورے خاندان والے بھی سب ملے ہوئے ہیں. خیر یہ تو فائنل ہونے کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ پھر ہر بندہ اپنے حساب سے قانونی کارروائی کرے گا. ہر بندہ ہمیشہ سے آزاد تھا, آزاد ہے اور آزاد ہی رہے گا. اپنے پیسوں کے حوالے سے وہ ہر طریقے کی قانونی کارروائی کر سکتا ہے. تو ابھی تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے جنہوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں, اس لیے کہ اب جو ہے ہم سب کو مل کے, اگر یہ بھاگنے والا ہی گیم کھیل رہا ہے تو اب ہم سب کو مل کے اپنے پیسوں کے لیے بھی بھرپور کوشش کرنی ہے. اب ان کو پھر کم سے کم جو ہے نا زندگی بھر کے لیے اندر تو رہنے کا ان کا حق بنتا ہے کہ زندگی بھر یہ جو ہے نا کورٹ کچہری تھانوں میں ہی ان کی زندگیاں گزریں, باہر یہ لوگ نہ نکل سکیں, کیونکہ اربوں خربوں روپے کا معاملہ ہے. پیسے اتنے آرام سے تو ہر کوئی بھی نہیں چھوڑے گا نا, سب کے پیسے لگے ہوئے ہیں. کسی نے کہاں سے ادھار لے کے لگائے, کسی نے کہاں سے ادھار لے کے لگائے, کسی نے کہاں سے ادھار لے کے لگائے, مگر ان کو اس چیز کا کوئی احساس ہے ہی نہیں. وہ اپنی عیاشی والی زندگی گزار رہے ہیں, چاہے وہ پانچوں پارٹنر ہوں چاہے وہ حریش ہو. ان لوگوں نے بھرپور اربوں خربوں روپے عوام سے اکٹھا کر لیا ہے اور اب انہوں کی زندگی تو ہو گئی ہے VIP, اور عوام کی اس وقت یہ کنڈیشن ہے, انویسٹر مر رہے ہیں, لوگ انویسٹروں کے اوپر FIRیں کروا رہے ہیں, لوگ انویسٹروں کے گھروں میں آ رہے ہیں, ان لوگوں کو مار رہے ہیں, مگر ان لوگوں کو کسی قسم کا کوئی خیال نہیں ہے. تو آپ لوگ بھی اب ایک ذہن بنا لیں کہ جو لوگ چاہتے ہیں وہ اپنے طور پہ ایک گروپ بنا کے ان کے خلاف الگ الگ FIRیں کریں, الگ الگ کیس فائل کرنے کی تیاری کریں. یہ بھلے 4 تک ویٹ کرنا چاہیں ویٹ کر لیں, اس سے پہلے اپنا سارا پروسیس, اپنے سارے ڈاکومنٹس جمع کر کے رکھیں, اس لیے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ مزید ڈھیل نہیں دی جا سکتی. اور کوئی بھی بندہ قانون سے بالاتر نہیں ہے, قانون کو ہاتھ میں کسی کو بھی لینے کی ضرورت نہیں ہے. قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے وکیل سے مشورہ کر کے اس کے حساب سے قانونی کارروائی کریں, اور انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہا نا تو یہ پیسے ہمارے ڈوبیں گے نہیں. یہ بھاگ بھی جائے گا تو اس کے بہت سارے جو ہے کمپنی کے پارٹنرز ہیں وہ یہاں موجود ہیں. ایک بھی ہمارے ہاتھ میں آئے گا, قانونی کارروائی کے زمرے میں آ گیا نا, تو انشاءاللہ جو ہے ساری کڑی ہاتھ میں آتی چلی جائے گی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ سب کا بھائی خواجہ عرفان لائی. اللہ حافظ.